अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बजट पास हो चुका है। मैक्सिमम जो नोटिफिकेशंस थे तनख्वाहों के वो आ चुके हैं। डिस्पैरिटी अलाउंस का नोटिफिकेशन जो वफाक का था वो भी आ चुका है। सुबहों के जो नोटिफिकेशन उनमें अभी थोड़ी सी कन्फ्यूजन बाकी है। स्पेशल रिलीफ अलाउंस का फैसला हो चुका है। इस वीडियो में कोई ख़ास ऐसी बात तो नहीं है, लेकिन जो पिछले हफ्ते में जो अपडेट्स आई उनके बारे में बात करेंगे। किसकी कितनी तनख्वाह बढ़ी है वो उसको कैलकुलेट कैसे करेगा, डिस्पैरिटी अलाउंस कितना बड़ा है उसको वो कैसे कैलकुलेट करेगा, 2 मिनट के अंदर अंदर वो कैलकुलेट कर लेगा। स्पेशल और रिलीफ अलाउंस किन को मिला है और वो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को हम देखेंगे। पेंशन किसने कितनी बढ़ाई और वो पंजाब का और वफाक का क्या फ़र्क है उसको भी हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले आते हैं तनख्वाहों की तरफ। तनख्वाहें तकरीबन हर एक ने, वफाक ने और सूबों ने 10% ही बढ़ाई हैं, और 10% बढ़ाई हैं रनिंग बेसिक पर। यानी जो आपकी रनिंग बेसिक है उस पर आपकी 10% तनख्वाह बढ़ी है। सूबा सिंध में थोड़ा सा ये फ़र्क है कि उन्होंने अपने जो 1 से लेकर 16 स्केल तक के मुलाजमीन उनकी 12% है और ऊपर वालों की 10% है। तो इसको कैलकुलेट कैसे करना, बड़ा आसान है। आप देखें आपकी बेसिक कितनी है, अभी रनिंग बेसिक कितनी है। अगर 15,000 है तो 10% उसका 1500 बन जाएगा। अगर 10,000 है तो 1000 बन जाएगा। अगर 50,000 है तो 5000। वो आपका एडहॉक रिलीफ अलाउंस के तौर पर लग जाएगा। तो ज़्यादा लोगों की जो है वो सिर्फ 10% ही बढ़ी है। अच्छा, कुछ अदारे ऐसे हैं कि जिनकी डिस्पैरिटी अलाउंस 30% बढ़ा है। वफाक ने उसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। वो 30% कैसे बढ़ा है उसको भी आप 2 मिनट में कैलकुलेट कर सकते हैं। जिन लोगों को मिला है वो उसको देखें कि ये जो डिस्पैरिटी अलाउंस मिला है ये आपको 30 जून 2022 से पहले, यानी कि जो 2017 के स्केल थे आपके उनके मुताबिक मिला है। 1 जुलाई 2022 के बाद स्केल रिवाइज हो गए थे, उन पर आपको नहीं मिला। जो 2017 के स्केल थे उसके मुताबिक आपको ये डिस्पैरिटी अलाउंस मिला है। इसको कैलकुलेट कैसे करना है, बहुत आसान तरीका है। आप अपनी बेसिक पे देखें इस वक्त कितनी है। अगर फर्ज एग्जांपल आपकी बेसिक पे 15,000 शो हो रही है या 20,000 या 30 जितनी भी है, आप 2017 का चार्ट निकाल लें बेसिक पे का। उस कॉलम में जाएं जहाँ पे आपकी अभी बेसिक पे आ रही है। जैसे 15,000 है अगर, तो आप अपना स्केल निकालें, उस स्टेज पे चले जाएं जहाँ पे 15,000 ये 2022 का शो हो रहा है। उसके साथ ऊपर लिखा होगा 2017 का पे स्केल कितना है, वो हो सकता है 8,000 हो। तो फिर आपका जो डिस्पैरिटी अलाउंस 30% बढ़ा है ना, वो 8,000 पर बढ़ा है, 15,000 पर नहीं बढ़ा। यानी आपका जो डिस्पैरिटी अलाउंस है वो 2017 के जो स्केल थे उसके मुताबिक बढ़ा है। अच्छा, इस पर भी अगर आप कहते हैं कि हमें समझ नहीं आई तो बहुत आसान तरीका है। आपको एक 15% का डिस्पैरिटी अलाउंस मिला है, आपकी बेसिक स्लिप पे लिखा होगा 15% का 2022 में आपको एक मिला था बेसिक पेपर 2017 की। उसको आप डबल कर लें। यानी अगर आपको 3,000 रुपया 15% DRA मिल रहा है ऑलरेडी, उसको डबल कर रहे हैं 6,000 रुपया बन जाएगा। तो आपका 2025 का जो 30% बनेगा वो 6,000 रुपया। अच्छा, कुछ लोग जो 1 जुलाई के बाद आए हैं उनका डिस्पैरिटी अलाउंस जो मिलेगा वो 2017 के जो इनिशियल उनका रैंक है, इनिशियल जो उसकी बेसिक है उस पर मिलेगा। समझ आ गई ना बात की। जो 1 जुलाई 2022 के बाद आए हैं उनको जो डिस्पैरिटी अलाउंस मिलेगा उनको 2017 का जो इनिशियल है उस पर मिलेगा। तो ये था डिस्पैरिटी अलाउंस। सूबों का जो डिस्पैरिटी अलाउंस है उस पर अभी थोड़ी सी कंफ्यूजन बाकी है। KPK ने 15% ऐलान किया था, बाद में 30% किया, लेकिन उन्होंने वो पिछले कर दिया पे स्केल के मुताबिक। तो अभी तक वो सूरत हाल अभी सही क्लियर नहीं हुई क्योंकि अभी तक उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। पंजाब में भी बातचीत जारी है। रोज़ हम सुनते हैं कि फलां उससे मिला है, फलां उससे मिला है, उसने उसके साथ बैठकर चाय पी, उसने उसके साथ मीटिंग की, लेकिन हतमी कोई नतीजा अभी तक नहीं निकला। बलोचिस्तान का 20% का ऐलान है 1 से लेकर 16 तक। सिंध जो है उसने कोई ऐलान किया ही नहीं। तो ये थी डिस्पैरिटी अलाउंस की कंडीशन। अभी आ जाते हैं हम स्पेशल रिलीफ अलाउंस की तरफ जो कि फ़ौज को मिला है। स्पेशल रिलीफ अलाउंस मिला है 50% ऑफिसर्स को
اور 20% ان کے GSUs اور سولجرز کو. تو یہ جو 50% یا 20% ملا ہے یہ ان کو رننگ پر ملا ہے. تو جو افواج پاکستان کے لوگ ہیں وہ یہ سن لیں کہ ان کی جو تنخواہ میں اضافہ ہوا ہے ایک تو 10% ان کو ملا ہے ان کی رننگ بیسک پر. جیسے آپ فار ایگزامپل یہ دیکھیں کہ ان کی رننگ بیسک ہے 50,000، ایک تو 5,000 ان کو مل گیا ARA ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس، 10% یہ ہو گیا. پھر 20% ان کو رننگ بیسک پر ہی ملا ہے. تو 10,000 ان کا 50,000 کا اگر کریں گے 20% تو وہ 10,000 ہو جائے گا. تو جس بندے کی 50,000 بیسک پے ہے، افواج پاکستان کا سولجر ہے یا JCU ہے، اس کو 15,000 روپیہ اس کے پے میں اضافہ ہو جائے گا. اسی طرح اگر کوئی آفیسر ہے اس کی 1,00,000 بیسک پے ہے، ایک تو اس کا 10% اس کو اڈھاک ریلیف کے طور پر مل گیا، یعنی 10,000 اس کا وہ بن گیا. پھر دوسرا اس کو اس کی پے کا بیسک پے کا رننگ بیسک پے کا 50% مزید ملا ہے، یعنی وہ بنا 50,000. تو اس کا 60,000 ٹوٹل بن گیا. یعنی کہ جو آفیسر 1,00,000 بیسک پے ابھی لے رہا ہے اس کو 60% یعنی 60,000 روپیہ اس کا اگر 1,00,000 رہے تو اضافہ ہو گیا. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ الاؤنسز کے علاوہ ہیں. اور باقی آتی سول آرمڈ فورسز. سول آرم فورسز اکثر کمنٹس بھی کرتے ہیں اور ان کا یہ گلہ شکوہ بھی ہے کہ ان کی کوئی سنتا نہیں ہے. تو ان کو لیے یہ الاؤنس ابھی نہیں ملا، ان کو نہ ڈسپیرٹی الاؤنس ملا ہے نہ اسپیشل ریلیف الاؤنس ملا ہے. جیسے ان کی سخت ڈیوٹی ہے تو ان کو بھی کچھ نہ کچھ ملنا چاہیے. ابھی آ جاتے ہیں پینشن کی طرف. پینشن میں وفاق نے جو اضافہ کیا، عظیم اضافہ کیا، وہ کیا ہے 7%. یعنی جس کی 10,000 تنخواہ ہے تو اس کی 7% اس کو مل جائے گا. یہاں پہ ایک اور انہوں نے واردات کیا کی ہے کہ وہ اضافہ ان کو نیٹ پینشن پہ نہیں ملے گا. انہوں نے ایک نئی پالیسی انٹروڈیوس کروا دی ہے بیس لائن کی، یعنی کہ آپ کی پینشن میں سے میڈیکل الاؤنس کو نکالا جائے گا، پھر جو پینشن بچے گی اس پر آپ کو 7% ملے گا. اس کے علاوہ کیا ہے کہ پنجاب والوں نے اس سے بھی زیادہ اضافہ کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم وفاق سے پیچھے نہ رہ جائیں. وفاق نے 7% کیا تھا، پنجاب نے 5% کر دیا. تو انہوں نے عظیم سے عظیم الشان اضافہ کر دیا. تو جس کی 10,000 ہے اس کو صرف 500 روپیہ اضافہ کر دیا ہے. تو یہ تھا پینشن کی صورتحال سب صوبوں کی. کیلکولیٹ کیسے کرنا؟ پینشن والوں کو میرے خیال کیلکولیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ جب کیلکولیٹ کریں گے تو ان کا ویسے آسان نکل جائے گا، یا رونا نکل جائے گا یا آسان نکل جائے گا. ابھی 7% اور 5% کو کیا کیلکولیٹ کریں؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ تو یہ ایسی باتیں کہ جن پر بات کرتے ہوئے تھوڑی سی کہہ لیں کہ ہمیں عجیب سا لگتا ہے. اچھا آپ دیکھیں کہ انہوں نے جب اپنی اسمبلی والوں نے تنخواہیں بڑھائیں، نیشنل اسمبلی نے کتنی بڑھائی؟ 200%، 300%، 500%. پنجاب اسمبلی نے کتنی بڑھائی جی؟ 500%، 750%. اور تنخواہ کتنی بڑھی؟ 10%. پینشن کتنی بڑھی؟ 7%، 5%. تو عجیب سی صورتحال کہ اس پر بات کرتے ہوئے بھی نا شرم آتی ہے. بہرحال اس پر میں ایک علیحدہ ویڈیو بناؤں گا جس میں میں ایک تقابلی جائزہ لوں گا کہ اسمبلی کی تنخواہ کتنی بڑی ہے اس سال میں، اور پینشنرز کی کتنی بڑی ہے اور تنخواہ کتنی بڑی ہے. اس کو آپ تقابلی جائزے میں ہم ایک دیکھیں گے. مختصر یہ ہے کہ پھر اس کو ریوائز کر دیتے ہیں نئے لوگوں کے لیے، خاص کر جنہوں نے نہیں جانتے کہ تنخواہ بڑی ہے 10% سب کی رننگ بیسک پر. پینشن بڑی ہے وفاق کی 7% لیکن بیس لائن پر. اور پنجاب کی بڑی ہے 5%. ڈسپیرٹی الاؤنس کچھ محکموں کو ملا، جو ملا ہے وہ 30 جون سے پہلے 2022 سے پہلے جو 2017 کے پے اسکیل تھے ان کے مطابق ملا ہے. اور جو 2022 میں 1 جولائی کے بعد آئے ہیں ان کو جو ملے گا ان کو 2017 کے انیشل پر ملے گا. فوج کو 10% الاؤنس ملا ہے. اس کے علاوہ JCO اور جوانوں کو 20% ایڈیشنل ریلیف الاؤنس ملا ہے، اور آفیسرز کو 50% ایڈیشنل علیحدہ ملا ہے. اور سول آرم فورسز کو یہ دونوں الاؤنس نہیں ملے. پینشنر کو 7% وفاق نے دیا ہے اور 5% وہ صوبوں نے دیا ہے. آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں. آنے والے دنوں میں ہم اس میں مزید ایڈیشن کریں گے، مزید معلوماتی چیزیں لائیں گے، کیونکہ یہ چیز صرف پے تک نہیں رہے گی. اس میں ہم اکانومی کو بھی ڈسکس کیا کریں گے، دنیا میں کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا اس کو بھی ڈسکس کریں گے. تو آنے والے دنوں میں یہ چینل آپ کی معلومات میں معیشت کے لحاظ سے، بزنس کے لحاظ سے بہت زیادہ اضافہ کرے گا. اس کو سبسکرائب کریں
اور بیل آئکن دبائیں. شکریہ.